जहांगीर तरीन के अरूज की कहानी। जहांगीर तरीन ने आज तक जिस भी चीज को हाथ लगाया वो सोना हो गई। ये बात उनके नाकदीन भी मानते हैं, लेकिन इसकी वजह वो किस्मत से ज्यादा जहांगीर तरीन की दौलत से कामयाबी खरीद लेने की सलाहियत को करार देते हैं। पंजाब यूनिवर्सिटी के एक लेक्चरर से लेकर अरबपति कारोबारी तक और जहेज में मिलने वाली सियासत से लेकर मुल्क की अहम जमात के अहम तरीन ओहदेदार तक जहांगीर तरीन ने कामयाबियों की एक ऐसी दास्तान रकम की जिसकी मिसाल पाकिस्तान में शायद कहीं और नहीं मिले। इसके साथ साथ वो मुल्क की मुतनाज़े तरीन सियासी शख्सियात की फहरिस्त में भी शामिल हैं। उनके नाकदीन में खानदान वालों से लेकर उनकी अपनी जमात के रहनुमा तक शामिल हैं, जो उन पर जमीनों और ओहदों पर काबिज होने का इल्जाम धरते हैं। इन सब के लिए जहांगीर तरीन का एक ही पैगाम है, मेहनत कर, हसद ना कर। जहांगीर तरीन के वालिद अल्लाह नवाज तरीन अयूब खान के दौर में कराची पुलिस में डीआईजी के ओहदे पर तैनात थे। कहने वाले कहते हैं इस ओहदे तक रसाई में उनकी काबिलियत से ज्यादा फील्ड मार्शल अयूब खान से उनकी रिश्तेदारी का दखल रहा। उनकी आबाई जमीनें तरबेला के मकाम पर बनने वाले डैम में आ गईं, जिनके बदले उन्हें जनूबी पंजाब के शहर लोधरा में ज़रई जमीन अलॉट की गई। पुलिस से रिटायरमेंट के बाद अल्लाह नवाज ने मुल्तान में रिहाइश और लोधरा में काश्तकारी इख्तियार कर ली। जहांगीर तरीन ने अपनी जिंदगी के इब्तदाई 20 बरस इसी 2 कमरों के मकान में बसर किए। जहांगीर तरीन को तालीम के लिए लाहौर भिजवाया गया, जहां से उन्होंने ग्रेजुएशन और अमेरिका की नॉर्थ कैरोलिना यूनिवर्सिटी से 1974 में बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में मास्टर्स किया। जहांगीर तरीन के बकौल दौरान तालीम एक दिन के लिए भी उनके दिल में ये ख्याल नहीं आया कि वो अमेरिका में ही मुस्तकिल रिहाइश इख्तियार कर लें। इसीलिए तालीम मुकम्मल करते ही वो वतन लौट आए। उनका पहला इश्क दरसो तदरीस है। वो कहते हैं उन्हें नौजवानों के साथ गुफ्तगू करके हमेशा मजा आता है, इसलिए उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी में लेक्चरर के तौर पर मुलाजमत इख्तियार कर ली। लेकिन वालिद की मुखालफत के बायस वो अपना पहला इश्क छोड़कर बैंक की नौकरी करने पर मजबूर हो गए। एक शाम वो दफ्तर से बाहर निकले तो उन्हें एहसास हुआ कि वो खुश नहीं हैं। उनका दफ्तर लाहौर की एक इमारत के तहखाने में था। मैं सुबह इस तहखाने में दाखिल होता और शाम ढलने के बाद बाहर निकलता। एक शाम दफ्तर से निकलते मैंने सोचा ये भी कोई जिंदगी है। अगली सुबह मैं इस तहखाने में नहीं गया। लाहौर से मुल्तान पहुँचे और वालिद को खबर सुनाई कि वो काश्तकारी करेंगे। वालिद जैसे सकते में आ गए। क्यों पुत्र, लाहौर में कोई झगड़ा हो गया है क्या? चंद दिन लोधरा में वालिद साहब की जमीनों पर गुजारते ही मुझे एहसास हो गया कि काश्तकारी मेरे डीएनए में है। मैंने सियासत की, कारोबार किया, दुनिया देखी, यानी हर काम किया, लेकिन जो खुशी मुझे काश्तकारी करके हुई वो दुनिया के किसी काम में नहीं होती। मैं सब कुछ छोड़ सकता हूँ, काश्तकारी नहीं छोड़ सकता। वालिद की 400 एकड़ जमीन पर उन्होंने काश्तकारी शुरू की और यहाँ से उनकी कामयाबियों का ना खत्म होने वाला सिलसिला शुरू होता है। अभी मुझे लोधरा आए 2 साल हुए थे कि वालिद साहब की जमीन से मुल्क सरकारी जमीन को महकमा जंगलात ने फौज को दे दिया, जिसने ये जमीन मेडल लेने वाले अपने अफसरों में बांटना शुरू कर दी। अब जिस अफसर को ये जमीन मिलती वो जब जमीन देखने वहाँ आता तो उसका इस्तकबाल एक बंजर रेगिस्तान करता, क्योंकि यहाँ पानी नहीं था। मैं उस जमीन के बिल्कुल साथ बैठा था। मैंने क्या किया कि ये जमीनें इन फौजी अफसरों से बहुत सस्ती खरीदनी शुरू कर दी। चूँकि ये बंजर सहराई इलाका था, इसलिए लोग ये जमीन बहुत ही सस्ती बेचते रहे। 20 साल मैं ये काम करता रहा कि फौजी अफसरों से बंजर जमीनें खरीदता रहा। इस दौरान उन्होंने कितनी जमीन खरीदी और इस बारे में जहांगीर तरीन वाज़ेह बात नहीं करते, लेकिन बाज अंदाजों के मुताबिक उनके पास जनूबी पंजाब से सिंध तक 45,000 एकड़ जमीन है। इस जमीन को उनकी मलकियत
ملکیت ثابت کرنا ممکن نہیں ہے، کیونکہ اس میں بیشتر زمین ان کے ملازمین اور رشتہ داروں کے نام پر خریدی گئی ہے۔ فوجیوں کی زمینوں سے فارغ ہونے کے بعد جہانگیر ترین نے مقامی زمینداروں کا رخ کیا اور انہیں ان کی زمین کے بدلے سالانہ اتنی رقم کی پیشکش کی جتنے وہ سال بھر محنت کر کے کماتے تھے۔ بیشتر لوگوں کو یہ پیشکش بھا گئی اور انہوں نے اپنی زمینیں ٹھیکے پر جہانگیر ترین کے حوالے کر دیں۔ اس طرح سے حاصل کی گئی زمین کا شمار جہانگیر ترین کے قریبی رشتہ دار بھی آج تک نہیں کر سکے۔ یہ ساری خرید و فروخت غیر متنازع نہیں ہے۔ ان کے بعض رشتہ داروں، علاقے کے زمینداروں اور بعض دیگر الاٹیوں نے ان پر زمینوں پر قبضوں اور دھوکے سے زمینیں کم داموں خریدنے کے الزامات لگائے۔ ان میں سے بہت سو پر تصفیے اور فیصلے ہو چکے ہیں اور کچھ مقدمات ابھی تک سول عدالتوں میں زیر سماعت ہیں۔ زمینوں سے کمائی گئی رقم جہانگیر ترین نے مختلف صنعتوں اور کاروباروں میں لگائی۔ شوگر ملیں خریدی، حصص میں پیسہ لگایا، بینکوں میں حصہ داری کی، الغرض ہر وہ نفع بخش کام کیا جو کوئی بھی سمجھدار کاروباری کرتا۔ یوں وہ ملک کے بڑے ذمہ دار کے ساتھ ساتھ کامیاب کاروباری بھی بن گئے۔ اس ذمہ داری کو چار چاند اس وقت لگے جب جہانگیر ترین کو وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف نے اپنی زرعی ٹاسک فورس کا سربراہ لگایا۔ ان کے ناقدین الزام لگاتے ہیں اس دور میں پنجاب میں زمینوں سے زیادہ پیداوار لینے کے لیے غیر ملکی تنظیموں کے تعاون سے بہت سے تجربات ہوئے، ان میں سے بیشتر جہانگیر ترین کی زمینوں پر ہی کیے گئے۔ ناقدین اس عمل کو جہانگیر ترین کی زمینوں کی غیر معمولی پیداوار کی اہم وجہ قرار دیتے ہیں۔ اب باری آئی انتخابی سیاست کی۔ ترین خاندان کی رشتہ داریاں جنوبی پنجاب اور سندھ کے اہم ترین سیاسی خانوادوں سے ہیں۔ وہ رحیم یار خان کے مخدوموں کے داماد اور ملتان کے گیلانیوں اور سندھ کے پگاڑا کے سسرالی ہیں، اس لیے سیاست میں آنا ان کے لیے کچھ مشکل کام نہیں تھا۔ لیکن جہانگیر ترین کاروبار کی طرح سیاست میں بھی صرف اچھے وقت کا انتظار کر رہے تھے۔ پرویز مشرف کے فوجی اقتدار نے انہیں وہ نفع بخش موقع دے دیا۔ وہ مسلم لیگ کاف میں شامل ہوئے اور 2002 کے انتخابات میں قومی اسمبلی کے لودھرا سے رکن منتخب ہوئے۔ انہیں وفاقی وزیر بننے کی پیشکش ہوئی جسے انہوں نے ٹھکرا دیا، لیکن جب وزیر اعلیٰ پنجاب ان کے پاس ان کے منہ مانگے محکمے کی پیشکش لے کر آئے تو وہ انکار نہ کر سکے اور ایک بار پھر زراعت کے صوبائی محکمے سے وابستہ ہو گئے۔ اس دوران زمینوں کی خریداری بھی جاری رہی اور سرکاری خرچ پر نت نئے تجربات بھی۔ کچھ عرصے بعد وہ وزیر اعظم شوکت عزیز کے وزیر صنعت و پیداوار بن گئے۔ ایک بار پھر ناقدین نے شور مچایا کہ اس دوران ملک کے ساتھ ساتھ جہانگیر ترین نے بھی خوب صنعتی ترقی کی۔ 2008 میں وہ اپنے ایک اور رشتہ دار پیر صاحب پگاڑا کی مدد اور ٹکٹ پر قومی اسمبلی کے رکن بن گئے۔ 2011 میں انہوں نے درجن بھر ہم خیال ارکان اسمبلی کو اکٹھا کیا اور ایک مضبوط سیاسی پریشر گروپ کے طور پر سامنے آئے۔ ابھی یہ گروپ اپنی آئندہ سیاست کے بارے میں غور و فکر کر ہی رہا تھا کہ اچانک خبر آئی کہ جہانگیر ترین عمران خان کی تحریک انصاف میں شامل ہو گئے ہیں۔ خود اس گروپ کے ارکان بھی حیران رہ گئے کہ کس طرح ان کی طاقت کو استعمال کر کے جہانگیر ترین نے ایک لمبی چھلانگ لگائی کہ خود یہ گروپ بھی دیکھتا ہی رہ گیا۔ پی ٹی آئی میں ان کی آمد اور پھر اہم ترین عہدے تک ترقی بھی آسان نہیں رہی۔ سن 2015 میں پی ٹی آئی میں پارٹی انتخابات کروانے والے پارٹی رہنما جسٹس وجیہ الدین احمد نے الزام لگایا کہ جہانگیر ترین نے دولت کے بل پر پارٹی انتخابات میں دھاندلی کی کوشش کی ہے۔ عمران خان نے جسٹس وجیہ کی بات سنی انسنی کر دی، جس پر جسٹس صاحب پی ٹی آئی سے علیحدہ ہو گئے۔ پھر جہانگیر ترین بہت فخر سے کہتے تھے کہ عمران خان ان کا مشورہ بہت غور سے سنتے ہیں۔ جہانگیر ترین کہا کرتے یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے کیونکہ عمران خان اس ملک کا مستقبل اور آخری امید ہیں۔ اس لحاظ سے اس ملک کی بہت بڑی ذمہ داری مجھ پر عائد ہوتی ہے۔